बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफ़ियत से होंगे और अल्लाह पाक की रहमतें आप पर मूसलाधार बारिश की तरह बरस रही होंगी। दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश खुरम रखे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सूरह इखलास का वजीफ़ा आपको बताने वाले हैं। बहुत ख़ास, बहुत मुजर्रब और बहुत ही ताकतवर वजीफ़ा है। सूरह इखलास एक ऐसी सूरत है जिसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत पसंद फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि ये सूरा 1/3 कुरान के बराबर है। यानी 3 मरतबा सूरह इखलास को पढ़ना गोया ऐसे है कि जैसे पूरे कुरान को पढ़ लिया, यानी पूरे कुरान को पढ़ने के बराबर सवाब मिलता है। प्यारे दोस्तों, सूरह इखलास का वो ख़ास वजीफ़ा भी आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले सूरह इखलास का शान नज़ूल और सूरह इखलास की फ़जीलत चंद अल्फाज में आपके सामने पेश करने की कोशिश करेंगे। मसनद अहमद में है कि मुशरिकीन ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अपने रब के औसाफ बयान करो। तो इस पर यह सूरह मुबारक नाजिल हुई। समद के मानी है जो ना तो पैदा हुआ हो और ना उसकी औलाद हो, इसलिए जो पैदा हुआ है उसे एक वक्त मरना है और उसके वारिस भी होंगे। तो अल्लाह ताला इन सब चीज़ों से पाक है, उसका कोई वारिस नहीं है, वो किसी से जिना नहीं है और ना उससे कोई जिनेगा, उसकी मिसल कोई चीज़ नहीं है। तिरमिज़ी शरीफ में ये रवायत मौजूद है कि एक आराबी ने यह सवाल किया था कि अल्लाह कैसा है, अल्लाह के औसाफ बयान करो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक्त ये सूरह मुबारक नाजिल हुई और आपने इस सूरा को पढ़कर सुनाया। और दूसरी रवायत में है कि मुशरिकीन मक्का आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल करते थे कि अपने रब के औसाफ बयान करो। तो उस वक्त ये सूरा नाजिल हुई तो आपने इस सूरा को पढ़कर सुनाया तो वो खामोश हो गए, चुप हो गए। इस सूरा के जवाब में उनके पास अल्फाज नहीं थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर चीज़ से निस्बत है और अल्लाह की निस्बत ये सूरत है। समद उसे भी कहते हैं जो खुला खुला ना हो। बुखारी शरीफ में किताबुत तौहीद में मौजूद है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक छोटा सा लश्कर कहीं भेजा। जिस वक्त वो पलटे तो उन्होंने कहा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम पर जिसे सरदार बनाया था वो हर नमाज के आखिर में सूरह इखलास की तिलावत किया करते थे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा कि आप ऐसा क्यों करते थे। पूछने पर उन्होंने बताया कि मुझे ये सूरा बहुत पसंद है क्योंकि इसके अंदर रहमान की सिफ़ात मौजूद हैं, इसलिए मैं इस सूरा को बहुत शौक़ से पढ़ता हूँ। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हें ख़बर हो, अल्लाह भी तुमसे मोहब्बत रखता है जैसे तुम इस सूरा को पसंद करते हो। एक और जगह पर एक रवायत मौजूद है कि एक अंसारी मस्जिद कुबा के इमाम थे। उनकी आदत थी कि अलहम्द शरीफ ख़त्म करने के बाद सूरह इखलास पढ़ते और उसके बाद फिर कोई दूसरी सूरत पढ़ते। उनके मुक्तदियों ने एतराज़ किया कि आप या तो सूरह इखलास पढ़ लिया करो या फिर कोई दूसरी सूरत पढ़ लिया करो, आप दोनों को क्यों पढ़ते हो? यानी आप कुरान पाक की हर किरत के साथ सूरह इखलास को क्यों मिलाते हो? ये बात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँची तो आपने कहा कि उन इमाम साहब को ख़बर दे दो कि अल्लाह पाक ने उन्हें जन्नत में पहुंचा दिया है। यानी सूरह इखलास अल्लाह ताला की पसंदीदा सूरत है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसे बहुत पसंद फरमाया है। सूरह इखलास की फ़जीलत के बारे में चंद बातें आपको बताते हैं कि ये सूरत जो है ये कुरान पाक की छोटी तरीन सूरतों में से एक है। कुरान पाक की 112वीं सूरत है। ये सूरा मक्की है। इसे सूरह तौहीद भी कहा जाता है और इखलास का मतलब होता है पाकीज़गी। ये सूरत इस्लाम के जौहर को बयान करती है, अल्लाह ताला की वहदानियत का ऐलान करती है। सूरह इखलास के फ़वाइद के अजायबात बहुत ज़्यादा हैं, जैसा कि ये सूरत किसी भी आफत से बचाने में मदद देती है, किसी भी किस्म के जादू टूने से इंसान को बचाती है, गुनाहों से बचाती है
غربت بھی دور کرتی ہے۔ سورہ اخلاص کا جو بہت خاص وظیفہ ہے وہ آپ کو بتانے جا رہے ہیں، ذرا توجہ سے سماعت فرما لیجئے۔ آپ نے روزانہ نماز فجر پڑھنے کے بعد اسی جگہ پر بیٹھے ہوئے سورہ اخلاص کو 111 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول و آخر کوئی سا بھی درود پاک آپ نے پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے اللہ سے اپنی حاجت کی دعا مانگنی ہے۔ اگر گھر میں رزق کی تنگی ہے تو انشاءاللہ رزق کی تنگی چند ہی دنوں میں ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی پریشانی ہے، کوئی مصیبت ہے، مشکلات کا شکار ہیں، تو انشاءاللہ مشکلات حل ہو جائیں گی، پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ آپ کی کوئی حاجت ہے، کوئی دیرینہ جائز حاجت ہے جو پوری نہیں ہو رہی، انشاءاللہ چند روز اس عمل کو کر کے دیکھیں، اللہ پاک آپ کی اس حاجت کو پورا فرما دے گا۔ پیارے دوستو، بزرگان دین فرماتے ہیں کہ جو کوئی اس سورہ مبارکہ کو 300 مرتبہ پڑھ لے، یعنی کسی بھی وقت ایک ہی نشست میں بیٹھ کر 300 مرتبہ سورہ اخلاص کو پڑھنے والا اللہ تعالیٰ سے 9 فائدے حاصل کرتا ہے۔ اور وہ 9 فوائد کون سے ہیں؟ سماعت فرما لیجئے۔ پہلا فائدہ یہ ملتا ہے کہ اللہ پاک اس سورت کو 300 مرتبہ پڑھنے والے کے لیے 300 غضب کے دروازے بند کر دیتا ہے، جس میں دشمنی، قحط اور فتنہ سب کچھ شامل ہے۔ دوسرا فائدہ یہ ملتا ہے کہ جو اس سورت کو 300 مرتبہ پڑھتا ہے تو اللہ پاک اس کے لیے 300 دروازے رزق کے کھول دیتا ہے۔ تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے لیے 300 مرتبہ رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے۔ چوتھا فائدہ یہ ہے کہ جو کوئی اس سورت کو 300 مرتبہ پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اپنے علم سے اسے علم عطا فرماتا ہے، اپنے صبر سے اسے صبر عطا فرماتا ہے۔ پانچواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ 100 قرآن پاک پڑھنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ چھٹا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سورہ اخلاص کو پڑھنے والے کے 50 برس کے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ ساتواں فائدہ سماعت فرمائیے کہ جو کوئی اس سورت کو 300 مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ جنت میں اس کے لیے 20 محل بناتا ہے، اور ہر محل میں یاقوت اور مرجان کے پتھر لگے ہوئے ہوتے ہیں، اور ہر محل کے 70,000 دروازے ہوں گے۔ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جس کے محل کے صرف 70,000 دروازے ہوں گے وہ محل کتنا بڑا ہوگا۔ آٹھواں فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سورت کو پڑھنے والے کو 2000 نفل پڑھنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور نوواں فائدہ یہ ہے جو کوئی اس سورت کو پڑھے گا تو جب اس کا انتقال ہوگا تو اس کے جنازے میں 10,000 فرشتے شامل ہوں گے۔ سورہ اخلاص کو پڑھنے کی بڑی فضیلت ہے۔ اگر کوئی شخص ہر نماز کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کا معمول بنا لے اور یقین کے ساتھ، اعتماد کے ساتھ اور اس سورہ کی فضیلت کو سمجھتے ہوئے اس کو پڑھے تو اس بندے پر اللہ کی مغفرت واجب ہو جاتی ہے۔ یہ بہت ہی بابرکت صورت ہے۔ یہ ایسی صورت ہے جو ہم سب کو زبانی یاد ہے، تو روزانہ اس سورہ کو پڑھنے کا معمول بنا لیں، چلتے پھرتے پڑھ لیں، نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، یا پھر جب آپ کو وقت ملے اس سورہ مبارکہ کو ضرور پڑھیں۔ یہ بہت ہی فائدہ مند، برکت والی اور مقدس سورت ہے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو ضرور اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے گا۔ انشاءاللہ جلد ہی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔